हेलो दोस्तों, आप सभी को मेरा नमस्ते। अब तो शादियों का सीज़न चल रहा है और शादियाँ तो बिल्कुल मेहंदी के बिना तो कोई मज़ा ही नहीं है शादी में। पहले लड़की को हल्दी लगती है, मेहंदी लगती है, ये सारी सेरेमनी शादी में होती है। क्योंकि हमारी मेहंदी है ही एक शगुन का कार्य करती है। मैं तो हर एक लड़की से यही कहना चाहूँगी कि आप सभी को मेहंदी लगाना आना चाहिए। क्योंकि जब हम भी छोटे थे तो हम भी रास्ता देखते थे, जिनको आती थी, जिन बड़ी दीदियों को मेहंदी आती थी उनको हम बोलते थे कि दीदी हमारे हाथ में मेहंदी लगा दो, लेकिन पर कोई भी नहीं लगाता था। पर मैंने सोचा कि क्यों ना हम खुद भी मेहंदी सीखें। इसीलिए मैंने मेहंदी खुद अपने आप से एक कॉपी और एक पेंसिल लेकर चालू हो जाती थी कि मैं खुद मेहनत करूँगी और मेहंदी खुद सीखूँगी। इसीलिए कभी बाज़ार जाने की ज़रूरत नहीं पड़ी मुझे। क्योंकि आपने देखा है आजकल हर एक जगह मेहंदी लगाने के लिए बैठे रहते हैं। हर एक शॉपिंग मॉल के सामने मेहंदी बनाने वाले बैठे रहते हैं और उनके चार्जेस तो आपको पता ही होंगे कि वो कितना चार्ज अप्लाई करते हैं। इसीलिए सबसे बेस्ट यही तरीका है कि मेहंदी अपन खुद सीख लो। फ्री टाइम में हम जब बैठे रहते हैं तो हम मेहंदी की डिज़ाइन ही सीख लें। जो लड़कियां घर पे रहती हैं वो मेहंदी अगर खुद सीख लें तो ये एक कमाई का साधन भी हो जाता है। फिर हम दूसरों को शादी वगैरह में हर एक फंक्शन में मेहंदी लगाने के लिए जा सकते हैं। और ये तो एक नेक का काम है, आप जितना बोलेंगे वो नेक में तो देना ही पड़ता है। उसके लिए तो ऑब्वियसली आपको पता ही होगा कि कोई मना नहीं करता, क्योंकि नेक की चीज़ तो उस टाइम उनको देनी ही पड़ती है। क्योंकि ये मेहंदी है और मेहंदी तो रंग लाती ही है। अभी तो मैं अपनी हर एक पोस्ट को कॉपी पर ही बना रही हूँ, क्योंकि ऑलरेडी मेरे हाथ पहले से ही मेहंदी से बने हुए हैं। इसीलिए मैंने सोचा कि अभी जब तक मेहंदी नहीं निकलती है तब तक मैं अपनी पोस्ट कॉपी पर ही डालूँ। इसीलिए मजबूरन मुझे अपनी मेहंदी कॉपी पर ही बनानी पड़ रही है। क्योंकि आप लोगों को भी, जो लेडीज़ हैं उनको तो पता ही होगा कि मेहंदी निकलने में 2 से 3 हफ्ते लग ही जाते हैं। और ऑलरेडी मेरे हाथ में भी मेहंदी लगी हुई है। पोस्ट डालने के लिए मैंने अपने हाथों में मेहंदी लगा ली थी, तो वो अभी तक निकली नहीं है। इसीलिए मैंने सोचा कि अभी कॉपी पर ही अपनी पोस्ट को डालती हूँ। और गाइस, जो भी लोग हैं जो अपनी पोस्ट डालते हैं, प्लीज़ टाइम टाइम पर आप अपनी पोस्ट को डालते रहें। शादियों के सीज़न में हर एक कोई मेहंदी के लिए यही सोचता है कि कोई हमारे हाथ में मेहंदी बना दे। छोटी छोटी लड़कियां एक दूसरे का मुंह देखती हैं कि हमको कोई मेहंदी लगाएगा। और जब हमारे घर में भी शादी होती थी तब मेहंदी लगाने वाली तो कोई आती ही हैं, लेकिन जो छोटे बच्चे, लड़कियां जैसे ख़ास तौर पर होती हैं, वो मेहंदी के लिए रास्ता देखती कि हमको कौन मेहंदी लगाएगा। और आजकल तो लड़के भी मेहंदी बहुत अच्छी बनाते हैं। ज़्यादातर जो मार्केट में मेहंदी लगाई जाती है वो लोग लड़के लोग ही बनाते हैं, जो मेहंदी लेकर शॉपिंग मॉल के सामने बैठे रहते हैं। मैंने उनको देखा है कि वो मेहंदी लड़के ही लगाते हैं।
ہم کو اس لیے بھی مہندی آنا چاہیے کہ ہمیں آگے کسی کا راستہ نہیں دیکھنا پڑے کہ ہم کو کون مہندی لگائے گا، چاہے وہ کسی کی شادی ہو، چاہے برتھ ڈے ہو، کوئی تہوار ہو۔ اکثر کروا چوتھ پر لیڈیزیں دیکھتی ہیں کہ کون ہمارے ہاتھ میں مہندی لگا دے، کیونکہ کروا چوتھ کا جو بھی ورت رکھتی ہیں عورتیں، وہ اپنی پتی کی لمبی عمر کے لیے رکھتی ہیں، اور اس میں تو پورا آپ کو پتہ ہی ہوگا کہ آپ کو دلہن کی طرح تیار ہونا پڑتا ہے، ہاتھوں میں مہندی رہتی ہے، دن بھر اپواس رکھتی ہیں لیڈیزیں۔ تو آپ یہ سمجھ سکتے ہوں گے کہ مہندی ہمارے لیے کیا کام کرتی ہے اور وہ ہمارے لیے کیوں اسپیشل ہے، کیونکہ مہندی آج سے نہیں کئی برسوں سے چلی آ رہی ہے۔ مہندی ہمارے لیے کیوں ضروری یہ تو آپ کو پتہ ہی ہوگا، کیونکہ ایک طریقے سے مہندی ٹھنڈک دینے کا کام بھی کرتی ہے۔ مہندی ہوتی ہے ٹھنڈی، جسے ہم سر میں بھی لگاتے ہیں۔ زیادہ تر بہت ساری لیڈیزیں گرمی میں اپنے سر میں مہندی لگاتی ہیں، اور اس کا رنگ استھائی ہوتا ہے جو کہ نکل جاتا ہے، اور وہ چیز اچھی لگتی ہے۔ اگر ہم پرماننٹلی جیسے مہندی چھوڑ کر آج کل لوگ کیا کرتے ہیں، ٹیٹو بنواتے ہیں، اور ٹیٹو اگر ایک بار بنوا لیا تو ہم اس کو مٹا تو نہیں سکتے، اور مہندی سے اگر ٹیٹو بناتے ہیں تو وہ تو نکل ہی جاتا ہے، یہ تو آپ کو پتہ ہی ہوگا۔ آپ مہندی سے بازو بند بنا سکتے ہیں، ٹیٹو بنا سکتے ہیں، اور یہ ہمارے لیے سب سے اچھا بیسٹ طریقہ بھی ہے کہ ہم مہندی سے ٹیٹو ہی بنائیں، مہندی سے بازو بند بنائیں۔ پیروں میں پائل کی ڈیزائن بھی آج کل بہت ساری لڑکیاں مہندی سے بناتی ہیں، جو کہ بہت ہی سندر لگتی ہے۔ اگر مہندی کا رنگ ڈارک ہوتا ہے تو اس کو نکلنے میں بھی 2 یا 3 ہفتے لگ جاتے ہیں، اور لیڈیزیں جو گھر پر کام کرتی ہیں وہ لگوا لیتی تو ان کا پانی کے ساتھ میں تو مہندی کا کلر نکل ہی جاتا ہے، کیونکہ ان کو گھر کے کام کرنا پڑتے ہیں، تو مہندی نکلنا سوبھاوک سی بات ہے کہ وہ نکل جاتی ہے۔ اب ہم چاہتے کہ ہم یہاں سے کون سی ڈیزائن بنائیں، یا ہم کو کچھ سمجھ میں نہیں آتا ہے تو ہم یہاں سے بھی ڈیزائن لیتے تو وہ ایک الگ ہی شو کرتی ہے۔ پورا ہاتھ بنانے کے بجائے ہم ادھر سے لے لیتے ہیں، کیونکہ جب بھی میں اپنے ہاتھ پر مہندی بناتی ہوں، اگر میں نے پورا فل ہینڈ مہندی بنائی تو وہ ڈارک ہو جاتی ہے، تو وہ پورا ہاتھ بھی کالا کالا لگنے لگ جاتا ہے۔ اسی لیے مہندی کی ڈیزائن ایسی ہونا چاہیے کہ ہم کو سمجھ میں آئے کہ ہم نے ڈیزائن کون سی بنائی ہے۔ اور ہر انڈین کلچر میں انڈین لڑکیوں کے لیے مہندی کیوں ضروری ہوتی ہے تو آپ سبھی کو پتہ ہی ہوگا، اور اس کے معنی کیا ہوتے ہیں آپ کے جیون میں، یہ آپ کو بہت اچھے طریقے سے پتہ ہوگا دوستوں۔ دوستو، اگر آپ کو میری آج کی ویڈیو اچھی لگی ہو تو آپ اس کو لائک، شیئر اور کمنٹ بالکل کریے۔ یہ دیکھیے آج کی میری ڈیزائن ہے،
اگر آپ کو میری ڈیزائن اچھی لگی ہو تو پلیز لائک شیئر اور کمنٹ ضرور کرنا. تھینک یو.